अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर मरियम आपके साथ। आज हम बात करते हैं डायबिटीज़ के बारे में। ये इस दुनिया की एक बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई बीमारी है जो कि हमारी मॉडर्नाइजेशन और चेंजिंग लाइफस्टाइल का नतीजा है। हम नेचर से दूर होते जा रहे हैं। हमारी ज़्यादातर सिटिंग जॉब्स हो रही हैं। हर वक्त हर इंसान कंप्यूटर के सामने या फ़ोन के आगे बैठा रहता है, जिस वजह से हमारे वेट बढ़ते जा रहे हैं। फिजिकल एक्टिविटी बढ़ गई है। और वो शुगर जो हम खाते हैं, जो हम खाना खाते हैं, उसके नतीजे में जो ग्लूकोज प्रोड्यूस होता है वो हमारी बॉडी सही से इस्तेमाल नहीं कर पाती और हमारे खून में ब्लड ग्लूकोज की मिकदार ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से ये एक मल्टी सिस्टम डिसऑर्डर जिसको डायबिटीज़ कहते हैं ये पैदा हो जाता है। हमें इस ग्लूकोज को इस्तेमाल करने के लिए अल्लाह ताला ने एक हार्मोन इंसुलिन दिया है अपनी बॉडी में। और डायबिटीज़ में या तो ये इंसुलिन बनना ही बंद हो जाता है, जैसे छोटे बच्चों में और यंग एडल्ट्स में जिनकी फैमिली टेंडेंसी है, या फिर उनको ऑटो इम्यून डिजीज हो जाती है जिसमें बॉडी अपने ही सेल्स को रिकग्नाइज नहीं करती और उनके खिलाफ हथियार बनाने शुरू करती है, जिससे वो सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं जो इंसुलिन बनाते हैं। या फिर एनी इन्फेक्शन, ट्यूमर्स, सर्जरीज एटसेट्रा, एनीथिंग कैन डिस्ट्रॉय दो सेल्स। तो इसको कहते हैं टाइप 1 डायबिटीज। ये बच्चों में, यंग एडल्ट्स में होती है। दिस इज इंसुलिन डिपेंडेंट और इसका वाहिद इलाज है इंसुलिन के इंजेक्शन लगवाना। फिर होती है टाइप 2 डायबिटीज, जो कि ओल्डर एज ग्रुप में होती है, जिसमें इंसुलिन बन रहा होता है लेकिन उसकी क्वांटिटी जो है वो कम होती है इस्तेमाल के लिए जितनी चाहिए उससे। और या फिर वो अगर प्रॉपर भी बन रहा है लेकिन हमारे सेल्स में रेजिस्टेंस पैदा हो गई है तो वो उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। और इसी तरह से हामला खातून में कई दफ़ा हार्मोन्स की वजह से जो है वो इंसुलिन सही से इस्तेमाल वो नहीं कर पाती हैं और उनकी भी ब्लड शुगर बढ़ जाती है। वजह कोई भी हो, जब खून में शुगर बढ़ जाएगी और ये खून हमारे सारे जिस्म में सर्कुलेट करेगा तो ये हमारे सारे ऑर्गन्स को फ्रॉम टॉप टू टो अफेक्ट करेगा। और इसकी वजह से हमारे ये बहुत सारे ऑर्गन्स ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम विद अनकंट्रोल्ड डायबिटीज दे गेट अफेक्टेड। ये खराब होना शुरू हो जाते हैं और ये डिफरेंट किस्म के सिम्टम्स प्रोड्यूस करते हैं। अब हमने इस पे, हम में से कौन रिस्क पे है जिनको ये ज्यादा हो सकती है, फिर हम इसे पहचानेंगे कैसे कि ये हमें हो गई है, और फिर हमने इसके लिए करना क्या है। तो आज हम इन्हीं तीनों बातों पे बात करेंगे। Who is at risk? People who are overweight, people who are above the age of 45, people who have a sedentary lifestyle with very little physical activity, and people who are more into junk food and processed food. इन सबको ज़्यादा टेंडेंसी है ये होने। फिर आपने इसको कैसे पहचानेंगे? एक्सेसिव यूरिनेशन एट नाइट, बार बार रात में जो है वो पेशेंट कंप्लेन करता है कि मुझे उठ के वॉशरूम जाना पड़ता है, मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, लेकिन इन सब के बावजूद मेरा वजन कम होता चला जा रहा है, अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस। फिर आपके जो जख्म हैं वो देर से ठीक हो रहे हैं, आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन ज़्यादा हो रहे हैं, लेडीज़ में यीस्ट इन्फेक्शन ज़्यादा हो रहे हैं, और आपको फ्रॉथ नज़र आती है, आपको झाग नज़र आती है अपने यूरिन में। इन सब बातों से आप उसको पहचान सकते हैं। फिर कुछ लोग कहते हैं मुंह में बहुत खुश्की महसूस होती है, उनके मुंह से एक फ्रूटी किस्म की, एक स्वीट किस्म की स्मेल आती है। तो इन सब बातों से आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं या आपको खुद एहसास हो जाता है और आपका जो है वो शुगर चेक किया जाता है एंड यू आर डायग्नोज्ड एज आइदर प्री डायबिटिक और फ्रैंक डायबिटिक, या जो भी आपका केस है। फिर उसमें अब आपने इसके बारे में करना क्या है। हमने पहले ही बताया कि जी रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, तो हमें उन रिस्क फैक्टर्स को कंट्रोल करना है। तो सबसे पहले हमें अपना एक रूटीन लाइफस्टाइल चाहिए जिसमें हम रेगुलर टाइमिंग्स पे सोएं, जागें, खाएं, एक्टिविटीज करें, और फिर हमने उसको एक रेगुलर हेल्दी डाइट लेनी है। उसमें हमें दिन में 3 मील्स लेने हैं, हमारे मील्स की क्वांटिटी लगभग एक जैसी होनी चाहिए, और हमने बहुत ज़्यादा गैप्स नहीं देने हैं। इसी तरह से हमने फिजिकल एक्टिविटी डेली बेसिस पे करनी है। 30 मिनट की फिजिकल एक्टिविटी 5 टाइम्स अ डे इज नेसेसरी टू कीप अस हेल्दी। फिर
اسٹریسفل لائف جو ہے ہماری، جو آج کل کا تحفہ ہے، اس کو ہم نے بائی ایکسرسائزز اسے بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. فزیکل ایکٹیویٹی لائک بائکنگ، رائڈنگ، سائیکلنگ، ڈانسنگ ایٹسٹرا، اینڈ پلس یوگاز اینڈ میڈیٹیشن. سب سے ایزی نماز قرآن ہمارا، اگر ہم وہ بھی پڑھیں تو اس سے بھی ہمیں بہت دلی سکون، ذہنی سکون ملتا ہے. تو اب مین کیا بات ہوئی؟ چینجنگ لائف اسٹائل، وہ آپ کو بتا دیا. کھانے پینے کی اب ہم زیادہ بات کریں گے کیونکہ اسی سے یہ بیسیکلی کنٹرول ہوتی ہے. دوائیاں بعد کی بات ہے، اسی سے آپ اپنا اس کا پروسیس ڈیلے کر سکتے ہیں اور اس کو اچھے کنٹرول میں رکھ سکتے ہیں. تو کھانے پینے میں آج کل بہت ہمیں شوق ہے برگرز اینڈ چپس اینڈ فرائز اینڈ کولڈ ڈرنکس اینڈ جوسز کینڈ والے، ان سب کے پینے کا. آپ کو یہ سب چھوڑنے پڑیں گے. اس کے بجائے آپ نے نیچرل چیزوں کی طرف آنا ہے. ریڈ میٹس جن میں کہ بہت زیادہ فیٹ کانٹینٹ ہوتا ہے، آپ نے اس کو اوائڈ کرنا ہے. بیف اور مٹن کو اوائڈ کرنا ہے. آپ نے لین میٹس کی طرف آنا ہے جس میں آپ کے پاس آ جائیں گے فش، چکن، ٹرکی، ٹوفو، ایگز. آپ نے ان سب چیزوں کی طرف جانا ہے. پھر آپ نے جب یہ برگرز، فرائز اور یہ سارے چھوڑے تو آپ کو کچھ تو اور کھانا پڑے گا. آپ نیچرل ویجیٹیبلس کی طرف آئیے. آپ جو ہے وہ لیفی ویجیٹیبلس کھائیے. اس کے اندر آپ ہر طرح کی، یہ کدو، ٹنڈے، ترئی اور کریلے اور بینز اور پیس کو تھوڑا کم استعمال کریں، ان میں شوگر کانٹینٹ زیادہ ہوتا ہے اور آپ نے ان چیزوں کو یوز کرنا ہے. پھر آپ نے بیکری آئٹمس جب ہٹا دیں گے تو کیا ہوگا؟ شوگر کریونگس تو ہوتی ہیں. اب آپ کیک نہیں کھا رہے، پیسٹری نہیں کھا رہے، بیکری والے بسکٹ نہیں کھا رہے، آپ سویٹ اینڈ سیریل نہیں کھا رہے، تو آپ کو شوگر کہاں سے ملے گی؟ وہ آپ کو ملے گی نیچرل سورسز سے. آپ پھلوں کا استعمال کیجئے. اس کے اندر آپ ایپلز ہیں، آپ کے پاس میلنز ہیں، آپ کے پاس گواواز ہیں، آپ کے پاس جامن ہیں، آپ کے پاس ہر طرح کی بیریز ہیں جس میں فالسے ہیں، اسٹرابری ہیں، بلیک بیری ہیں. ان سب کو آپ استعمال کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو نیچرل شوگر دیتے ہیں. پھر آپ کے پاس کھجور ہے، آپ کے پاس انجیر ہے، آپ کے پاس ڈفرنٹ طرح کے نٹس ہیں، پی نٹس ہیں. آپ نے ان سب کا استعمال کرنا ہے. آپ نے جو ہے روٹی اور چاول، اس کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا وائٹ آٹے کی، کیونکہ وہ بہت اسٹارچی ہوتا ہے، بہت ریفائنڈ ہوتا ہے، تو جلدی سے آپ کے بلڈ شوگر کو وہ اسپائک کر دیتا ہے. اس کے بجائے آپ براؤن روٹی کھائیے، ہول ویٹ روٹی کھائیے. آپ براؤن رائس کا استعمال کیجئے، آپ اوٹ میلز کا استعمال کیجئے، آپ بیسن کی روٹی کھائیے، وہ بہت اچھی ہوتی ہیں. تو یہ سب آپ جب کریں گے تو آپ کا جو شوگر لیول ہے وہ ایک کنٹرول لیول میں رہے گا اور آپ کو باقی سارے پرابلم بھی نہیں ہوں گے. جو آپ کے سمٹم شروع ہو جاتے ہیں وہ سب ان چیزوں سے ریورس کیے جا سکتے ہیں یا تیزی سے بڑھنے سے ان کو روکا جا سکتا ہے. تو کھانے پینے کا آپ بہت خیال رکھیں. کھانے کے ٹائمنگز بھی ریگولر ہونے چاہیے تاکہ باڈی کو پتہ ہو کہ جی مجھے دن میں 3 دفعہ جو ہے وہ کھانا کھانا ہے، اس کے لیے مجھے تیار ہونا ہے انسولین بنانے کے لیے. اور رینڈم ٹائمنگز پہ کھانے کو اوائڈ کیجیے. لیٹ نائٹ اسنیکس کو اوائڈ کیجیے اور اسی طرح اپنی نیند کو پوری کیجیے تاکہ آپ کی پوری باڈی سسٹم ریگولیٹڈ رہے. So I hope you can help yourselves out and try to keep the disease either in control اور یا پھر اس کو شروع ہونے سے ہی ڈیلیڈ آنسٹ کیجیے ان سب باتوں پہ عمل کر کے اینڈ ٹرائی ٹو لیڈ اے ہیلدی لائف اسٹائل اینڈ موو اوے فرام دا ٹینگل آف دس ڈائبٹک ایپیڈیمک. So thank you so much. We will come again inshallah with another topic and try to share some important information. Thank you. Allah Hafiz.